बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिज़्क़ के लिए जो है वो बहुत ही ताकतवर और बेहतरीन वजीफ़ा है। और दूसरी चीज़ इसमें है, नौकरी नहीं है आपके पास, नौकरी मिल नहीं रही, ठीक है। और दुकानदार हज़रात जो हैं वो ये अल्लाह ताला के मुबारक नाम की तस्बीह है और इसको चलते फिरते पढ़ा करें। मेरे सारे ना ज़िंदगी के अंदर बहुत सारे मुजर्रबात होते हैं, मुशाहिदात होते हैं। हमारे जो है बहुत सारे ताल्लुकात में, ज़ाहिर बात है ख़ानकाही निज़ाम में बहुत सारी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें मुयस्सर आती हैं। बहुत सारे वाक़यात हैं, मतलब खानका पे बहुत सारी चीज़ें हमें सीखने को मिली हैं। तो बहरहाल उनमें से एक आज का वो लाजवाब वजीफ़ा जो मैं आज आपको देने जा रहा हूँ। रिज़्क़ में आप चाहते हैं कि आमदन आए। भाई बरकत का मामला तो बाद में है, पहले आमदन तो हो। आमदन में बरकत नहीं है तो फिर ज़ाहिर बात है मौज़ू बदल जाता है। जैसा कि घर के 5 अफराद कमाने वाले हैं और घर में बिल्कुल कुछ नहीं बचता। जैसा कि घर का 50,000 ख़र्चा है और आमदन 60,000 है, लेकिन ख़र्चा 70,000 हो जाता है, 10,000 के मक़रूज़ हो जाते हैं। इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आती हैं। और दूसरा जो है नौकरी नहीं मिल रही, ठीक है, या बेरोज़गार हैं, कोई भी मामला है, तो इसके लिए आपको बड़ा लाजवाब वजीफ़ा देने जा रहे हैं और आपने करना ज़रूर है। इसके करने का तरीक़ाकार ये है कि आपने सबसे पहले एक चीज़ तो ज़हन में रखनी है कि आपने इस अमल को हर वक्त पढ़ना है, यानी कि आपने चलते फिरते इसको कसरत से पढ़ना है, ठीक है। और अल्लाह ताला का ये मुबारक नाम है, या ज़बर अलिफ या हसीबु, या हसीबु, हा ज़बर हा, सीन के नीचे ज़ेर है, आगे सीन ज़ेरिए सी, बा पेशबु, या हसीबु, ठीक है, या हसीबु। उसके बाद है या तव्वाबु, या तवा, या ज़बर अलिफ या, ता के ऊपर ज़बर है, वाव के ऊपर भी ज़बर है, अलिफ फिर बा पेशबु, या तवाबु, या ज़बर अलिफ या, ता ज़बर वा तव, वा ज़बर अलिफ वा, बा पेशबु, या तवा। इस अमल की इजाज़त उसको है जो वीडियो को लाइक करेगा और कमेंट में सुभान अल्लाह लिखेगा, एक दुआया कलिमात का कमेंट करेगा, ठीक है। अब इसके करने का तरीका ये है कि सूरह इखलास इसके साथ पढ़नी है। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, छोटी सी सूरह मुबारक है। इसके करने का तरीक़ाकार ये है कि आप इसको जो है किसी भी नमाज के बाद आप एक रूटीन बना लें, अपनी मामूल बना लें। ज़्यादा मुजर्रब है कि असर की नमाज के बाद, ज़्यादा मुजर्रब तो यही है, क्योंकि हमने इसमें 99% मुशाहिदात किए हैं। और मैंने तो इसमें सर देखा है कि 2-3 दिन करने में फ़ौरी नौकरी। हाँ, अगर आप वादा करते हैं कि आप जो है हमारे साथ कब जैसे कामयाब होंगे तो हमारी किसी न किसी वीडियो के नीचे आकर दुआया कलिमात का कमेंट करें, क्योंकि बहुत सारे लोग कामयाब होते हैं लेकिन हमारी हौसला अफजाई नहीं करते और अपनी खुशियां हमारे साथ शेयर नहीं करते। तो आपने वादा करना है कि आप जब कामयाब होंगे तो हमारी किसी भी वीडियो के नीचे आके आपने एक तो हमारी हौसला अफजाई करनी है, दूसरा जो है आने वाली वीडियोस को बड़ी तवज्जो से और सीखने की नीयत से देखना है। बहुत सारे वज़ाइफ हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जो भी हम अमल देते हैं वो मुजर्रबात में होता है और उसका रिज़ल्ट और उसकी ज़िम्मेदारी भी लेते हैं। ऐसा नहीं है बेयारो मददगार छोड़ दिया, भी एक बंदे पे जादू और उस बेचारे ने हमारे कहने पे अमल कर लिया, उसको तशख़ीस नहीं थी, समझ आ रही बात की कि नहीं, उसको रज्जत हो गई, मसाइल हो गए, अब किधर जाए। हमसे रब्ता करता है, बात नहीं करते हम, कोई भी बात नहीं भाई, इतना टाइम तो नहीं है, 1000-2000 कॉल कोई भी नहीं ले सकता। हाँ, तो रूहानी इलाज के लिए जो रब्ता करते हैं, ज़ाहिर बात है उसका भी एक तरीक़ाकार है। व्हाट्सएप पे आप अपना मैसेज दें और सब्र से, तअम्मुल से, तो आपकी बारी आने पे आपको इलाज बता दिया जाएगा, भी आपका इलाज करेंगे या नहीं करेंगे, जो भी रूहानी इलाज करते हैं। बहरहाल तो आखिर फिर कहाँ पे हमारे साथ, फिर हमारे इस चैनल पर रहना नहीं चाहिए, क्या करना चाहिए? तो इसके लिए हमने जो है आपके लिए सहूलत रखी हुई है। भैया आप हमारे साथ बात करें, आके अपने सवाल जवाब करें, हिफाजती आसार हम आपके लगाएंगे, ठीक है। तो फजर की नमाज़ के बाद इसी चैनल पे सुबह 6-5 पे हम आते हैं लाइव, और कभी कभार छुट्टी हो जाती है लेकिन आते हैं लाइव, ठीक है। आप पुरानी लाइव खोल के देख लें इस चैनल पे हमारी, आपको मालूम हो जाएगा। तो वो लाइव में आते हैं, हैकले सुलेमानी पढ़ते हैं, 7 सिमत में हिफाजती दुकान का, घर का, मकान का हिफाजती आसार पढ़ते हैं, और फिर उसके बाद सवाल पूछते हैं। आपको कोई परेशानी तो नहीं है, आपको कोई टेंशन मसाइल, कोई वजीफ़ा पूछना चाहें, कोई तरतीब तरकीब, तो सारी चीज़ें जहाँ वहाँ पे शेयर होती हैं। बहरहाल या हसीबु या तव्वाबु, ठीक है, या हसीबु या तव्वाबु। इसके पढ़ने का तरीक़ाकार ये है कि आप जो है इस अमल को असर की नमाज के बाद जो है सिर्फ़ सूरह 3 मरतबा दुरूद इब्राहीम पढ़ लें जो आपको आता है। दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद जो है सूरह इखलास जो है आप 41 मरतबा पढ़ेंगे। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद। अभी जो है लोग कहते हैं हमारे पास असर के बाद टाइम नहीं है, तो फिर इशा के बाद आपको इजाज़त दे देंगे, 2 वक्त में आप कोई भी टाइम रख लें,
ٹھیک ہے، 41 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ اس کے بعد یا حسیب یا تواب، اس کو آپ نے 1050 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو پھر اس کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیم آخر میں پڑھنا اور دعا مانگنی ہے، یہی طریقہ کار ہے۔ اب اس کو یا آپ عصر کے بعد کرتے ہیں یا آپ کرتے ہیں عشاء کے بعد، ٹھیک ہے۔ 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیم پڑھا، 41 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھی، یا حسیب یا تواب 1050 مرتبہ پڑھا، آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ آپ نے دعا مانگنی ہے اپنی حاجت کی، اور اس کے بعد یہ چند دن مسلسل 7 دن کا یہ عمل ہوتا ہے، 11 دن کا، 21 دن کا، اس کو مسلسل کر لیں، بہت کمال کا ہے، جادو سے حفاظت ہوتی ہے، جسم کی جکڑن نہیں ہوتی، پانی پہ دم کر کے پئیں، چہرے پہ جسم پہ جو ہے بیماریاں جاتی رہتی ہیں، جکڑن جاتی رہتی ہے، سکون قلب کے لیے ہے، باطنی سکون، روحانی سکون کے لیے ہے، اور بھی بے شمار فائدے ہیں اس کے۔ اچھا، آپ کی جو ہے پھر اس میں جو ہے آپ چاہتے ہیں کہ مزید برکت رہے، رزق آتا رہے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، یا حسیب یا تواب کو آپ نے سارا دن کثرت سے پڑھنا ہے۔ جب آپ کو موقع ملے آپ نے اس کو پڑھنا ہے، ہر نماز کے بعد جو ہے 100 دفعہ پڑھ لیں، اور عام روٹین میں آپ اس کو کثرت سے پڑھتے رہیں اور یہ عمل کرتے رہیں۔ میں کہتا ہوں کہ اس میں نے ایک کمال دیکھا ہے کہ میں نے بہت سے لوگ زیرو پہ تھے جن کو میں نے دیکھا، اس میں جو ہے سب سے بڑی ترقی اور کامیابی یہ ہے کہ رزق فراوانی سے فوراً آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس عمل کا کمال یہ ہے کہ آپ کو فوراً نوکری، کیونکہ میں نے اتنے مکمل، جسے کہتے ہیں نا یقین کامل سے، میں نے کہا بھی آپ نے کمنٹ میں مجھے اپنی خوشی کا اظہار کرنا ہے، تو کسی بندے کو کسی چیز پہ یقین ہوتا ہے، تو بھائی ہم جو اتنے مکمل اعتمادی سے آپ سے بات کر رہے ہیں، تو ظاہری بات ہے اس میں کوئی چیز تو ہے، لیکن کمی کہیں نہ کہیں آپ کی طرف سے اگر رہ گئی تو رہ گئی، وگرنہ ایسا ہے نہیں۔ لیکن آپ اس کو تین دن جو ہے مسلسل کریں، اور اس کو آپ ہر حالت میں کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس عمل کو، ٹھیک ہے، اور کوشش کریں اس عمل میں جو ہے ایک طریقہ کار ہے اس کا۔ آپ اس کو شروع کرنا چاہتے ہیں عمل کو، تو آپ اس کو شروع کریں بدھ کی رات کو، ٹھیک ہے، آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ اچھا، اس میں جو ہے آپ میٹھی چیز کا تقسیم کریں، خیرات جو ہے وہ میٹھی چیز کی کریں، جیسا کہ آپ کے پاس گنجائش نہیں ہے کچن سے میٹھی چیز لے لیں، چینی وغیرہ، تو اس پہ آپ دم کر کے اس میٹھی چیز کو جو ہے آپ باہر پرندوں وغیرہ کیڑے مکوڑوں کو ڈال دیں۔ اچھا، آپ کے پاس ہے تو سفید رنگ کی مٹھائی ہے، وہ اس پہ آپ اس کو کریں، ٹھیک ہے، جیسا کہ عصر سے مغرب کے درمیان اس کی پڑھائی کر کے اس پہ دم کر کے اس کو جو ہے مٹھائی کو آپ تقسیم کر دیں، تو آپ دیکھیں گے چند دنوں میں، اچھا اس میں جو ہے پھر عصر سے مغرب کا یہ کمال ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے آپ کھانے والی چیز کوئی بھی میٹھی ہے، چاول ہے، کھیر ہے، اس پہ آپ مہینے کے بعد آپ خیرات کر دیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے ایک اس میں اور ایک خاص چیز ہے، میں نے اس میں دیکھا ہے کہ میرے پاس ایک جو ہے اچانک سے نا ایک کال آتی ہے، پیر صاحب میں تو 2 سال سے میں نوکری ہے ہی نہیں، آتی نہیں، پتہ ہی نہیں، میں کہا تو خود جو ہے نکھٹو ہے تو خود کام نہیں کرتا، تو بہرحال جیسے بھی ہے، تو انہوں نے کہا پیر صاحب میں کروں گا، آپ مجھے کوئی عمل دو، مجھے 24 گھنٹوں میں نوکری ملنی چاہیے۔ میں نے کہا چل ایسے کر، چھوٹے چھوٹے بچے بلوا لے گھر میں، اور یہ میرا بڑا مجرب ہے، بڑا میں نے اس کو نا بڑا پرتاثیر پایا، تو میں نے اسے کہا، میں نے کہا یار نا دعا کرے یہ مسکراہٹ رہے، ٹھیک ہے، اللہ پاک اس مسکراہٹ کو، آپ کے چہروں پہ مسکراہٹ کو بھی سلامت رکھے، نظر بد سے محفوظ فرمائے۔ اچھا، آپ جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے اسے کہا بچوں کو، اور اس نے ایسے ہی کیا، چھوٹے چھوٹے بچے بلائے اور اس نے یہ عمل کیا، اور اس بچوں کو انہوں نے کھلا دیا، اور یقین مانیے کہ وہ ابھی فارغ ہی ہو رہا ہے تو اس سے فون آ گیا، اور وہ مجھے اسی وقت ہی فون کر رہا ہے، 24 گھنٹے کیا 4-5 گھنٹے بھی نہیں، 2-3 گھنٹے بھی نہیں گزرے، اور وہ ابھی تک جو ہے وہ کچھ تعلقات بڑے ہوتے ہیں نزاکت میں، بڑے پرتکلف سے، تو وہ ابھی تک جو ہے وہ مجھے کہتا ہے پیر صاحب آپ کی کرامت ہے، یہ ہے وہ بڑی باتیں، لیکن بہرحال میں نے کہا بھائی اللہ کے مبارک نام کی طاقت ہے، اب انسان کی کوئی اوقات نہیں ہے، انسان کی کوئی طاقت نہیں ہے، یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ عزت دینے والا، تو بہرحال بہت سارے طریقے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کس طریقے سے اس عمل کو کرنا چاہیں گے؟ شیئر کریں، صبح لائیو میں آ جائیں، اور بہت ساری چیزیں ہیں، آپ بے فکر ہو جائیں، انشاءاللہ ہم آپ سے پورا تعاون رکھیں گے، دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اجازت دیجیے۔